अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हैशटैग। मैं हूँ आपकी होस्ट रमा चीमा। आज के मेरे जो दो मेहमान हैं वो अपनी फील्ड्स में लीड कर रहे हैं और मुझे इनकी खासियत ये लगती है कि इनका यंगस्टर्स से बहुत अच्छा बॉन्ड है, ये उनको गाइड करते हैं और सोशो इकोनॉमिक इसके अलावा फाइनेंशियल सेक्टर से भी इनका गहरा ताल्लुक़ है। आपसे तारुफ़ कराना चाहूँगी सबसे पहले अली सरफराज हुसैन से, जिनका 20 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है डेवलपमेंट, फाइनेंस एंड पॉलिसी मेकिंग में। इसके अलावा वो सर्व कर रहे हैं सेक्रेटरी एग्रीकल्चर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एंड चेयरमैन PITB। वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं साइमा राना, जो कि गुज़िश्ता 15 सालों से बिज़नेस मैनेजमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप फैकल्टी का हिस्सा हैं। इसके अलावा नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर लाहौर से बतौर हेड ऑफ ऑपरेशंस काम कर रही हैं। वेलकम टू द शो। थैंक यू रमा फॉर हैविंग मी, थैंक यू सो मच। अली साहब, हर माँ बाप का ख्वाब होता है, मतलब कोई मैंने आज तक पेरेंट नहीं सुना जो ये ना कहता हो कि मेरा बच्चा CSS करे। तो जब आपने CSS किया तो पेरेंट्स ने पुश किया, ये वाकई आपका खुद का भी इंडिविजुअल डिसीजन था? बोथ, इंडिविजुअल डिसीजन भी था और वालिदैन की ख्वाहिश भी थी। और फिर मतलब इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रहे थे और फिर वही सब्जेक्ट्स चूज़ किए? जी, मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की और उसके फ़ौरन बाद एग्ज़ाम दिया और जो मेरे सब्जेक्ट्स थे उसमें प्रॉब्ली मोस्ट रेलेवेंट वाज फिज़िक्स, बाकी वो हिस्ट्रीज, सो दे वर नॉट डायरेक्टली लिंक्ड विद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। एंड नाउ इयर्स लेटर व्हाट डज द जर्नी फील लाइक टू यू? देखिए, बड़ी इट वाज इंटरेस्टिंग जर्नी। इट्स इंटरेस्टिंग क्योंकि उसके बाद मैंने पब्लिक सेक्टर में काम किया, डेवलपमेंट सेक्टर के अंदर बहुत ज़्यादा काम किया और मेरे एक्सपीरियंसेस और उसके बाद जो मेरी फर्दर एजुकेशन थी आफ्टर इंजीनियरिंग, उसने मेरी बड़ी मदद की इन शेपिंग अप माय करियर एंड ट्राई टू डिफरेंट एंड इनोवेटिव वर्क। साइमा, मुझे आप ये बताएं कि आपने MBA के बाद ज्वेलरी डिज़ाइन की, आप टेक्सटाइल की तरफ गई और फिर आपने एंटरप्रेन्योरशिप को चूज़ किया। इसकी कोई ख़ास वजह थी? आई सी दैट यू वेयरिंग अ ब्यूटीफुल पीस। ये आपका अपनी क्रिएशन है? ये मेरे एक स्टूडेंट की क्रिएशन है। सो रमा, आई वुड लाइक टू टेल यू कि मेरा ये बाय चॉइस नहीं था, मेरा ये करियर ये बाय डिज़ाइन था। आई एम अ मदर, आई वॉज रेजिंग अ फैमिली, तो मुझे टीचिंग बहुत फ्लेक्सिबिलिटी दे रही थी। हाँ, ये तो है। मैं क्योंकि बैलेंस थोड़ा सा करना चाह रही थी दोनों चीज़ों को। तो मेरी कुछ फ्रेंड्स हैं जो NCA, PIFT और बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी। उन्होंने कहा कि हमारे बच्चों को आके मार्केटिंग सिखाओ, क्योंकि ये लोग बहुत खूबसूरत प्रोडक्ट्स बनाते हैं, but they don't know how to market themselves. How do they market themselves? तो वहाँ से ये बाय डिज़ाइन शुरू हुआ मेरा। इट्स ऑलमोस्ट मोर देन 15 ईयर्स अब मैं लम्स में पढ़ाती हूँ। तो मुझे लगता है कि अब बाय चॉइस है और मैं बहुत प्राउड हूँ कि आई एम अ टीचर एंड आई एम एन इंस्ट्रक्टर, लेकिन ये बाय मेरा चॉइस नहीं था। मतलब अगर अब आप उस्ताद हैं तो आपको इससे बहुत फख्र है। आई थिंक अब मेरे पास बहुत फ्लेक्सिबिलिटी इसको चेंज करने की। मेरे बच्चे बड़े हो गए लेकिन मैं अब भी नहीं, आई स्टिल डोंट वांट टू चेंज इट। इट्स ग्रोन ऑन मी एंड आई थिंक डॉक्टर्स और टीचर्स ऐसे लोग हैं जिनको ज़िंदगी में बाद में फलाही काम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि वो साथ साथ हो रहा होता है। मगर ये उस्ताद भी कर रहा होता है। आई थिंक हम किसी भी करियर में हों, किसी ना किसी तरह किसी लेवल पे हम फलाही काम, वो अच्छी बात के ज़रिए भी हो सकता है। कोई अच्छी बात आप किसी के साथ शेयर कर रहे हो। सो मुझे हर रोज़ ये फीलिंग होती है कि मुझे एक सर्टन टाइम के लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं है। जब मैं ऐसे काम करूँगी वो हर रोज़ ऑटोमेटिकली हो जाता है। किसी को एडवाइस दे दी, किसी का हौसला बढ़ा दिया। सो दैट्स हाउ आई गॉट इनटू दिस करियर। अब मैं कंज्यूमर बिहेवियर पढ़ाती हूँ लम्स में और इंक्यूबेशन सेंटर में एंटरप्रेन्योरियल ट्रेनिंग करती हूँ। इसकी तरफ मैं आऊँगी। मैं जेंडर में डिफरेंसेस कंज्यूमर बिहेवियर में पूछना चाहूँगी कि वो क्या हैं। ज़रूर। अली साहब, हमारे शो का नाम भी हैशटैग है, सो डिजिटाइजेशन का दौर भी है। आप पाकिस्तान में ग्रोथ स्पेक्ट्रम इसका कैसे देखते हैं और कैसे ये बेहतर हो सकता है? मतलब मुझे अभी भी लगता है देयर इज़ अ लॉट दैट पाकिस्तान नीड्स टू लर्न, अगर आप वर्ल्ड वाइड इकोसिस्टम में अपने आप को खड़ा करके देखते हैं। आपका क्या ख्याल है? देखिए, डिजिटल इकॉनमी या नॉलेज इकॉनमी इज़ द फ्यूचर। देयर वाज द फर्स्ट इंडस्ट्रियल वेव, उसके बाद सेकंड इंडस्ट्रियल वेव, और अभी जिस तरफ डेवलप्ड कंट्रीज़ जा रहे हैं दैट्स अ थर्ड इंडस्ट्रियल वेव वेयर यू सी इंटरनेट ऑफ थिंग्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग एंड बिग डाटा। दैट्स वेयर दे आर मूविंग, वी आर फॉलोइंग। और उसके लिए ज़रा बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम भी इस रेस के अंदर शामिल हों और इसको मिस आउट ना करें। इसके लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं, सबसे पहले तो ये है कि हमारा IT का इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा वेल डेवलप्ड, विच मीन्स इंटरनेट एक्सेस,
इंटरनेट की कवरेज. And there's digital divide to think of course. That's important, that's first bit. दूसरा ये है कि हमें हमारी पॉपुलेशन भी यंग है, उनको ट्रेन करना इन मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़, स्पेशली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में और दूसरी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ में जो अब यूज़ होती हैं, और उसमें ट्रेनिंग होती भी हैं और सक्सेसफुल एग्जांपल्स भी हैं हमारे पास. उस एरिया के अंदर कॉन्सेंट्रेट करना. तीसरा ये है कि पब्लिक सेक्टर का बहुत बड़ा रोल है इसमें, क्योंकि जब पब्लिक सेक्टर डिजिटल सर्विसेज या डिजिटाइजेशन को यूज़ करता है, फॉर एग्जांपल इवन कोई गवर्नमेंट टू सिटीज़न पेमेंट्स हैं अगर वो डिजिटल हों, तो उससे आपकी इकॉनमी के अंदर डिजिटलाइजेशन जो है वो ड्राइव होती है. हमने बहुत काम किया है इसमें, इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप किया है, स्टेट बैंक ने भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया और कैपेबिलिटीज़ बिल्ड की हैं, और हमारा बड़ा एक रीज़नेबल हद तक फाइनेंशियल सर्विस का सिस्टम भी डिजिटाइज्ड है. लेकिन इसको हमें दूसरी इंडस्ट्रीज़ के अंदर और दूसरे सेक्टर्स में भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत है. यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. बट अंडरसर्व्ड एरियाज़ में क्या आपने ये नहीं फील किया दैट देयर इज़ अ लैक ऑफ ट्रस्ट ऑफ डिजिटाइजेशन ऑफ फाइनेंसेस? ओके, देखिए, अपार्ट फ्रॉम अ लैक ऑफ ट्रस्ट, मैं उसे लैक ऑफ ट्रस्ट नहीं कहूँगा. आप क्या आई थिंक मैं इसको कहूँगा कि जो यूज़र एक्सपीरियंस है पहली दफ़ा का, वो सबसे इम्पॉर्टेंट और क्रिटिकल होता है. और ऐसे एरियाज़ में जहाँ लोग डिजिटल टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं करते, कैश यूज़ करते हैं, द फियर और द परसेप्शन ऑफ रिस्क ऑफ यूज़ ऑफ डिजिटल सर्विसेज इज़ वेरी हाई, जिसकी वजह से वो उसको अडॉप्ट नहीं करते. कि 100 रुपया अगर हाथ में पकड़ा होगा दे फील इट्स मच सिक्योर, लेकिन अगर वो 100 रुपया उनके अकाउंट में डिजिटल फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, तो फील लेस सिक्योर. सो दैट यूज़र एक्सपीरियंस बेहतर करने की ज़रूरत है. उसके लिए बहुत सारा काम होता है टू डेवलप एंड डिज़ाइन द UI, एंड जिसे टेक्नोलॉजी में UI UX कहते हैं, यूज़र इंटरफेस, यूज़र एक्सपीरियंस को इतना बेहतर कर दिया जाए कि उनका उस सिस्टम के ऊपर ट्रस्ट हो. दैट्स इंपॉर्टेंट एंड दैट्स वेयर प्राइवेट सेक्टर नीड्स टू कम इन. आप प्राइवेट सेक्टर को पढ़ा रही हैं, ठीक है, आपके पास ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं जो क्रीम होती है पाकिस्तान की. मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपने पहले भी कंज्यूमर बिहेवियर की बात की और ये भी एक तरह से कंज्यूमर्स की बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज की, तो इसमें जेंडर डिफरेंस क्या है? मतलब अमूमन एक बड़ी स्टीरियोटिपिकल से सोच समझी जाती है कि औरतें शॉपिंग ऐसे करते हैं, मर्द ऐसे शॉपिंग करते हैं. मुझे लगता है ये बहुत पुरानी सोच हो गई है. एंड एवरीबडी शॉप्स नाउ इन द सेम वे, स्पेशली थ्रू इंस्टा. इतने ज़्यादा पेजेस हैं जो सिर्फ आदमियों की प्रोडक्ट्स देखते हैं और वो बहुत अच्छे चल रहे होते हैं. तो आपने अपनी काम करते हुए क्या देखा इसमें? जैसे अभी बात कर रहे थे कि एक तो आई थिंक कोविड के बाद लोगों ने डिजिटल फाइनेंशियल बाइंग का रुझान डेफिनेटली बढ़ा है लोगों के अंदर. औरतों और आदमियों में शायद जितने लोग इसको इस्तेमाल करते हैं वो कम नहीं होगा, लेकिन ये हो सकता है कि उनकी प्रोडक्ट्स जिनको वो ख़रीदते हैं डिजिटली वो फ़र्क है. जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा एक फिनटेक का स्टार्टअप है, वो अपनी एक रिसर्च के बारे में बता रहा था कि मुझे अब लगता है कि बहुत सारी लाइफस्टाइल जैसे जिक्र कर रहे हैं कि वो भी आदमी ख़रीदने लगे हैं, लाइफस्टाइल की चीज़ें ख़रीदने लगे हैं. सो मुझे लगता है कि यूर राइट, उसमें इतना कोई जेंडर डिवाइड नहीं है, लेकिन प्रोडक्ट्स की प्रेफरेंसेस कि वो क्या ख़रीद रहे हैं उन पैसों से. और मुझे लग रहा है ये यंगर बच्चे दे आर वेरी कंफर्टेबल विद. मे बी कभी कोई स्टेज होती हो कि आप अपनी बीवी से, बहन से, गर्लफ्रेंड से, माँ से कह रहे हो कि तुम मेरे लिए ये ख़रीद लो. मुझे लगता है अब वो ज़माना नहीं है. आप खुद ही ख़रीदते हैं, उनके लिए भी ख़रीदते हैं और अपने लिए भी ख़रीदते हैं. सो बोथ दोज थिंग्स आर हैपनिंग. बट मुझे लगता है कि मेरे जब यंगर स्टूडेंट्स हैं रामा, मुझे लगता है कि वो कैशलेस होने की बहुत कोशिश कर रहे हैं. आई थिंक बहुत सारे डिजिटाइजेशन कार्ड्स के ऊपर और जो भी कुछ निजी कंपनियां भी हैं जो ये ऑफर कर रही हैं. बिल्कुल, मुझे लगता है कि वहाँ पर ट्रेंड दोनों मेल्स फीमेल्स दोनों का है, लेकिन उससे एज का ताल्लुक ज़्यादा है और शायद जेंडर का कम है. यंगर पीपल आर मोर. बट यूथ बल्ज तो है, तो चेंज तो एक ट्रेंड सेटर्स तो बन गए. दे आर ट्रेंड्स, इसीलिए आप मेजॉरिटी तो हो गए वो. बिल्कुल, इसीलिए आप इतनी नई कंपनीज देख रहे हो जो सॉल्यूशंस दे रही हैं. मैं आपकी से पूछना चाहूँगी कारंदाज के एक्सपीरियंस का. आपने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट किया, आपके पार्टनर्स भी बहुत थे. कुछ आपके पार्टनर्स हमारे शो पे भी आ चुके हैं जो आपके बारे में बात कर चुके हैं. तो कारंदाज का जो एक सारा एक्सपीरियंस था, उस व्हाट वाज योर मेन टेक अवे या आपको सक्सेसेस क्या लगी उसकी? जी थैंक यू. कारंदाज का जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो इनोवेटिव मॉडल्स को डेमोन्स्ट्रेट करना था, क्योंकि जो टोटल कैपिटल हमारे पास अवेलेबल था, जो हम एक्विटी की सूरत में स्टार्टअप्स को देते थे या बिजनेसेस में एक्विटी इंजेक्ट करते थे या डेट की सूरत में देते थे, वो उसका आप अगर टोटल साइज़ देखें तो वो इतना बड़ा नहीं था गिवन द साइज़ ऑफ आवर इकॉनमी. मकसद ये था कि आप इनोवेटिव मॉडल्स को डेमोन्स्ट्रेट करें ताकि जो ट्रेडिशनल हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं
وہ ایسی انویسٹمنٹس کریں جو ریلیٹیولی رسکی ہیں لیکن ان میں ریٹرن بھی بہت زیادہ ہے. اس کے تحت ہم نے پھر نئے انسٹیٹیوشنز بھی سیٹ اپ کیے جو کہ کرنٹلی اس وقت کام کر رہے ہیں ٹو پرووائڈ فائنینسنگ ٹو اسمال بزنسز اینڈ میڈیم بزنسز, جو کہ ہمارا فوکس تھا, اور ویمن اونڈ بزنسز اسپیشلی جن کو بالکل فائنینسنگ آپ دیکھیں گے تو فارمل فائنینشیل سیکٹر میں اویلیبل نہیں ہوتی. ایک مشکل ہے کہ ایکوٹی عورتوں کے پاس کتنی ہوگی جو مطلب شو کر سکیں گی پیپرز میں؟ اوکے, دیکھیے کر انداز کے تھرو جو ایکوٹی دی جاتی تھی اس کے لیے بہت یہ ضروری نہیں تھا کہ جو فیمیل انٹرپرنور ہے اس کے بعد بہت زیادہ ایکوٹی پہلے سے ہی انجیکٹڈ ہو بزنسز میں. انفیکٹ مجھے یاد ہے کئی کیسز میں ان کے پاس کچھ لاکھ کی ایکوٹی ہوتی تھی اور ہم انہیں 1 کروڑ 2 کروڑ ایون 3.5 کروڑ روپے تک کی بھی ان کے بزنس میں پیسے انجیکٹ کرتے تھے وداؤٹ اینی کولیٹرل. مقصد یہ تھا ٹو ڈیمونسٹریٹ کہ آپ رسک لے کے پھر بھی ریٹرن بنا سکتے ہیں. میری اس میں لرننگ یہ تھی, آپ نے چونکہ خواتین کے حوالے سے بات کی ہے تو اس میں ایک ہماری انٹرسٹنگ لرننگ یہ تھی کہ ویمن آر اے ویری گڈ کریڈٹ. یہ ایکسپیرینس صرف ہمارا نہیں تھا, انٹرنیشنلی بھی تھا. دوسری چیز جو میری بڑی اس میں لرننگ تھی وہ یہ تھی کہ ہمارے بزنسز جو ہیں وہ آپ سنتی ہوں گی کہ بزنس فارملائز نہیں ہوتے, ہمارے بزنس جو انفارمل سیکٹر میں رہنا چاہتے ہیں. میری دوسری لرننگ یہ تھی کہ ہمارے بہت سارے بزنسز فارمل ہونے کے لیے تیار ہیں اگر ان کو اس کے اگینسٹ کوئی بینیفٹ ہو, اور مین بینیفٹ یہ ہے کہ اگر انہیں ایکسیس ہو, انہیں کیپٹل کی ایکسیس ہو. تھرڈ یہ ہے کہ ہماری مارکیٹ کے اندر دیر از اے لاٹ آف پوٹینشیل ٹو میک ریٹرن اسٹل ڈسپائٹ ایوری تھنگ. ویل آئی وانٹ ٹو اسٹے پازیٹیو جو انہوں نے باتیں کی ہیں, بیکاز آج کل تو ہم جس دور سے گزر رہے ہیں ہم ہر جگہ دیکھ رہے ہیں کہ سیلاب زدگان جس تکلیف سے گزر رہے ہیں, تو پازیٹیو باتیں کر رہے ہیں تو میرا بھی مورال ذرا بہتر ہو رہا ہے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. ہیش ٹیگ پہ میرے دونوں مہمان آپ کے سامنے ہیں اور آج بہت ہی انٹرسٹنگ اور میں کہوں گی انٹیلیجنٹ باتیں ہو رہی ہیں. ویسے بھی اس شو پہ انٹیلیجنٹ باتیں ہوتی ہیں. آئی ووڈ لائک ٹو سے سائمہ آپ سے پوچھوں گی کہ اگر میں نے کوئی اسٹارٹ اپ بنانا ہے تو ایک تو آج کل بز ورڈ ہے کہ ایکو فرینڈلی ہونا چاہیے, ایوری بڈی از ویری ویری کانشیس. آپ کیا ایڈوائز کریں گی نئے لوگوں کو کہ وہ کس طرح کے پروڈکٹس بنائیں یا سروسز بھی فار دیٹ میٹر؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہو, پروڈکٹ اینڈ سروسز دونوں. اس میں رما یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اب یہ چیز علیحدہ سے دیکھی نہیں جا رہی ایکو فرینڈلی کہ میری ایکو فرینڈلی پروڈکٹ ہو یا میری ایکو فرینڈلی سروس ہو. اب کہہ رہے ہیں یہ ہر پروڈکٹ اور ہر سروس کا شروع سے پارٹ ہونا چاہیے, چاہے میں جب اس کو ڈیزائن کر رہی ہوں, چاہے میں جیسے سیل کر رہی ہوں, میری پیکیجنگ کا پارٹ. سو آئی تھنک یہ ایک بہت کانشیس لیول پہ پروڈکٹ کی ہر سٹیج کے اوپر تھنکنگ کی ضرورت ہے. بائر بھی میں یہ دیکھتی ہوں کہ کیا ہے پیچھے کیا لکھا ہوا ہے. آئی مین آئی تھنک اے لاٹ آف اس آر ریڈنگ دوز. بائر کے لیے ایک اور بہت بڑا اس میں رسپانسبلٹی ہے ڈسپوزل کی. دنیا میں بہت بات ہو رہی ہے اسپیشلی جو فیشن ہے, فاسٹ فیشن میں, جہاں ہم ایک ٹی شرٹ یا ایک شرٹ ایک دن میں ایک اوکیزن پہ پہننے کے لیے خریدتے ہیں اور پھر وہ ڈمپس میں جاتی ہے. سو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس میں آپ کسی فاسٹ فیشن میں بلیو رکھتی ہیں؟ آپ خود کتنا اس کو پریکٹس؟ میں بالکل پریکٹس نہیں کرتی فاسٹ فیشن. آپ کے پرانے کپڑے 10-10 سال پرانے پڑے ہیں؟ بالکل ہیں. آپ کے پڑے ہیں؟ جی 20 سال پرانے بھی پڑے ہیں. چلیں ٹھیک ہے. پھر آئی تھنک پاکستان جنرلی ہم ریسائکلنگ, ریڈیوسنگ اور ری یوزنگ میں ہم ہمیشہ سے بہت زیادہ اس پہ کام کرتے ہیں, لیکن میرے خیال انڈسٹریل لیول کے اوپر یہ ایک علیحدہ سیگمنٹ نہیں ہے جس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے. یہ پروڈکٹ کا انڈیجنس پارٹ ہونا چاہیے. آپ مجھے پہلے یہ بتائیں کہ جو ڈیوسٹیشن ہوئی ہے ہمیں کیا کام کرنا پڑے گا, جو اب چیلنجز ہمارے سامنے آئیں گے اس سے نکلنے کے لیے؟ آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک تو میں مائی تھاٹس ٹو آل دا وکٹمز جو کہ اس فلڈ سے بہت زیادہ ڈیوسٹیشن ہوئی ہے. پنجاب کی حد تک میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ آل دو ہمارے 2 اضلاع جو ہے وہ زیادہ ہٹ ہوئے, اس کے علاوہ لیا جو راجن پور ڈی جی خان لیا بھی ہٹ ہوا, لیکن باقی ڈسٹرکٹس میں بھی امپیکٹ آیا ہے. اور صرف ان فلڈس کے نتیجے میں جو کہ بارشوں کے نتیجے زیادہ بارش کے نتیجے میں وہ آئے ہیں, تقریباً صرف اجناس کا جو نقصان ہے وہ 40 ارب سے زیادہ ہے, اور ابھی یہ انیشل ایسٹیمیٹ ہے یہ بڑھے گا. سندھ میں اور بلوچستان میں بہت زیادہ انفارچونیٹلی ڈیوسٹیشن ہوئی ہے. اللہ ہمیں ان حالات سے جلدی نکالے. ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ جو کرنے کی ہے کہ یہ جو ایکسٹریم ویدر پیٹرن
اور جسے UN سیکرٹری جنرل نے کہا کہ مانسون آن اے اسٹیرائڈ ہے. ہاں بالکل, اس کی ذمہ داری انٹائرلی ہماری نہیں بلکہ بہت ہم نیٹ سفرر ہیں. سو ایک تو ہمیں گلوبلی جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں اور وہ ملک جو ایکچولی پولوٹرز ہیں, مین پولوٹرز ہیں, ہمیں یہ لابی کرنا چاہیے کہ دے ہیو ٹو پک اپ دس کاسٹ, کیونکہ یہ ڈیوسٹیشن جو ہے یہ ہمارے ملک نے یہ کاربن فٹ پرنٹ نہیں کریٹ کیا جس کی وجہ سے یہ ہوا. ایک تو ہمیں یہ کرنے کی ضرورت ہے. سیکنڈلی ایک ہمیں اب جو بھی پلاننگ کرنی ہے وہ سامنے رکھ کے یہ کرنی ہے کہ ویدر پیٹرن جو ہیں وہ شفٹ ہو رہے ہیں اور چینج ہو رہے ہیں. اس سلسلے میں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ پنجاب ورلڈ بینک کے ساتھ, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ مل کے مختلف پروجیکٹس جو ہیں ہم نے اسٹارٹ کر رہے ہیں جس میں کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر ہوگی. اس میں نیشنل لیول کے اوپر ڈیسیژن سپورٹ سسٹم بھی سیٹ اپ ہو رہا ہے جو کہ ان تمام انوائرمنٹل فیکٹرز کو ذہن میں رکھے گا تاکہ جو ہمارے کسان ہیں ان کو ٹائملی انفارمیشن دی جا سکے. ٹیکنالوجی کی جہاں تک بات ہے آف یوز آف دیٹ ان ایگریکلچر, وہ بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہے. سی واٹر کا یوزیج ہم کیسے کرتے ہیں. ٹیک اینڈ ایگری بیسڈ ابھی جو ٹیک اور ایگری بیسڈ بہت ساری اسٹارٹ اپس ایگری میں آپ کو نظر آئیں گی. اس میں ایک میں ہم نے کرنداز کے تھرو فنڈنگ بھی کی تھی. وہ پرائمریلی انفارمیشن بیسڈ تھی ٹو پرووائڈ ٹائملی انفارمیشن ٹو دا فارمرز, ویدر کے بارے میں سیٹلائٹ امیجری یوز کر کے کہ کراپ کی کتنی ییلڈ کتنی ہے, اس کی بیسس کے اوپر کریڈٹ ریٹنگ. ایکیو ویدر اور اس طرح کی چیزوں کو ٹرسٹ بھی کر سکتے ہیں بیکاز کیا ہم آپ نے مطلب بریک میں جب ہم بات کر رہے تھے آپ نے کہا تھا کہ یہ پتہ تھا بارش ہونی ہے بٹ یہ اتنا اندازہ نہیں تھا کہ اتنی زیادہ ہوگی. دیکھیے یہ تو جو اس وقت ہم نے بارشیں فیس کی ہیں جہاں ٹریڈیشنلی جو بارش ہوتی تھی اس سے 500% زیادہ بارش ہے, یہ اس طرح کے ایگزیکٹ ایسٹیمیٹس تو اویلیبل نہیں تھے. بالکل. اور یہ بھی اویلیبل نہیں تھے کہ اسپائکس کتنے آئیں گے. آپ نے دیکھا کہ ہل ٹورنٹس کے ڈی جی خان میں ملٹیپل اسپائکس آئے جو کہ پہلے نہیں آبزرو ہم نے کیے. سو ہمارے پاس یہ انفارمیشن اور ریڈار سسٹمز بھی انسٹال ہو رہے ہیں جو کہ ہمیں ویدر کے بارے میں بتاتے ہیں. پریٹی ایکوریٹ, جو آپ کو ہیوی رین فال کے بارے میں بتاتے ہیں, ایڈوانس وارننگ دیتے ہیں. لیکن دیکھیے ایگریکلچر میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ میں نے اگر اس وقت جن لوگوں نے کاٹن لگائی تھی اس ٹائم پہ ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ 3 مہینے کے بعد اتنی زیادہ بارش ہوگی کہ کاٹن کی ساری فصل تباہ ہو جائے گی. اتنے ایڈوانس میں انفارمیشن جو ہے وہ نہیں انکار ہوں گے یا وہ بیچارے. سو اب ضرورت یہ ہے کہ ہم وہ ایگریکلچر پریکٹسز یوز کریں جو ہمیں ویدر سے بچائیں اور اپنے پورے سسٹم کو ہم پروڈکشن ٹیکنالوجی ہے, واٹر اویلیبلٹی ہے, سیڈز ہیں, ان سب کو وی ہیو ٹو اڈیپٹ ٹو دا انوائرمنٹ. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں تھوڑا سا لائٹ سوال کرتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا میں کیا چوز کرتی ہیں زیادہ؟ انفارمیشن گیدرنگ ہوتی ہے, انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے, کیا ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے میں ابھی تک فیس بک والی جنریشن ہوں, انسٹاگرام پہ آنے کی کوشش کر رہی ہوں لیکن سو آئی تھنک اٹس گڈ ٹو ایکسیپٹ واٹ یو آر. لیکن میں انفارمیشن کے لیے لنکڈ ان کو بہت استعمال کرتی ہوں جہاں پر میں نے اگر کوئی سیریس ٹاپک کے اوپر ڈسکشن کرنی ہے یا کچھ ریڈ کرنا ہے اپنے کریئر کے پوائنٹ آف ویو سے یا واٹس ہیپننگ ان دا کنٹری اینڈ دا ورلڈ. لیکن انٹرٹینمنٹ کے لیے میں بالکل عام لوگوں کی انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹک ٹاک بھی ہے, مطلب I haven't gotten there at the amount of talent out there, you know how they edit and put these things together. What about you? What do you use for entertainment and what do you use for information? As far as social media is concerned, I primarily use LinkedIn, which is a professional network. اس کے علاوہ اب ٹویٹر بھی تھوڑا بہت یوز کرتے ہوں گے. جی ٹویٹر but it's primarily for providing information, but not the way Twitter is used generally. اس کے علاوہ جو ہمارا المنائی کا جہاں سے میں نے MBA کیا ہوا ہے اس کا ایک نیٹ ورک ہے آن ییمر, وہ بھی میں یوز کرتا ہوں. یہ جو المنائی ہوتے ہیں یہ ہیلپ کرتے ہیں ایک دوسرے کی یا مطلب لفظی باتیں ہوتی ہیں؟ جی ہیلپ کرتے ہیں, ڈپینڈس کہ آپ نے کون سے انسٹیٹیوشن کو اٹینڈ کیا ہوا ہے. سو ڈپینڈنگ اپون یور انسٹیٹیوشن المنائی ڈو ہیلپ. آپ میرے خیال میں بہت سالڈ نیٹ ورک ہے. میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی دیکھ رہی ہوں اور میں نے اپنے ساتھ بھی صرف ان ٹرمز آف ہیلپنگ ایچ ادر نہیں ہے. آئی تھنک جوائنٹ کازز کے لیے کام کرنا, اپنے انسٹیٹیوشن کو پے بیک کرنا, مجھے لگتا ہے یہ بہت اسٹرانگ گروپ ہے اور لوگوں کو اس کو اور بہتر طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. تو جانے سے پہلے میں چاہوں گی کہ ایک بریف سا میسج اگر آپ ہماری آڈینس جو کہ جس میں یوتھ بھی شامل ہے ان کو دیں تو وہ کیا ہوگا, بٹ ویری بریف, ٹائم بہت شارٹ ہے. میرا میسج سب کو یہ ہوگا کہ بلیو ان یور سیلف, بلیو ان یور کنٹری اینڈ لیٹس ٹرائی ٹو ڈو گڈ. ایکسلنٹ. جی سائن.
میرا خیال ہے میں اپنے جو میرا پروفیشن ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے ابھی بات کرنا چاہوں گی کہ پاکستان میں ہمیں ضرور انوویشن پہ بات کرنے کی ضرورت ہے، انوویشن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز اسی سے ہمارا ملک جون سا ہے وہ دنیا میں دوسروں سے منفرد اور یونیک دکھے گا. آئی تھنک دیٹس ویری امپورٹنٹ فار می. بالکل بات صحیح کی. آپ دونوں کے میسج تو لیے، میرا میسج یہ ہے کہ اپنا خیال رکھیں اور آج کل اپنے ارد گرد جن کو آپ کی ضرورت ہے ان کا خیال ضرور رکھیں. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ہوگی آپ سے ملاقات. خدا حافظ.